अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू पॉइंट के लाइव स्टूडियो से प्रोग्राम स्पोर्ट्स के साथ मैं हूँ नादिया नज़ीर। नाज़रीन, सरफराज के नस्ली तासुब पर मबनी जुमलों पर पीसीबी भी हरकत में आ गया। डरबन वनडे में सरफराज अहमद के नस्ली तासुब पर मबनी जुमलों के 24 घंटे बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पीसीबी भी हरकत में आ गया। अपने रद्द अमल में पीसीबी ने डरबन वाक़े पर अफसोस का इजहार किया है और वाज़े तौर पर कहा है कि बोर्ड किसी भी तरह कप्तान सरफराज अहमद की हरकत की हिमायत करता है और ना इस किस्म के वाक़यात की सरपरस्ती करेगा, क्योंकि नस्ली तासुब के बारे में बोर्ड की अदम बर्दाश्त की पॉलिसी है। पीसीबी तर्जुमान का कहना है कि पीसीबी ने नस्ल परस्ती के किसी भी नज़रिए का कभी साथ नहीं दिया। ये वाक़या खिलाड़ियों की अखलाकियात के हवाले से तरबियत की अहमियत उजागर करता है और मुस्तकबिल में इस किस्म के वाक़यात की रोकथाम के लिए तरबियती प्रोग्राम में इजाफे की ज़रूरत है। पीसीबी के मुताबिक मुस्तकबिल में इस किस्म के वाक़यात की रोकथाम के लिए अखलाकियात के हवाले से तरबियत को यकीनी बनाया जाएगा। पीसीबी ने उम्मीद जाहिर की है कि इस अफसोसनाक वाक़े का जनूबी अफ्रीका की सीरीज़ पर कोई असर नहीं पड़ेगा। सीरीज़ में कई खिलाड़ियों की शानदार कारकर्दगी सामने आई है और तमाशाइयों की बड़ी तादाद खेल की स्पिरिट को सामने रखते हुए स्टेडियम का रुख करेगी। बकिया मैचों में भी तमाशाई क्रिकेट को सपोर्ट करते हुए बड़ी तादाद में ग्राउंड का रुख करेंगे। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान सरफराज अहमद के नस्ली तासुब पर मबनी रिमार्क्स पर इंटरनेशनल क्रिकेट कौंसिल ICC की जानिब से कार्रवाई आज मुतवक्के है। इम्कान है कि ICC के ज़वाबित अखलाक के खिलाफ वर्जी करने पर अफसोस सरफराज अहमद पर 3 से 5 वनडे इंटरनेशनल की पाबंदी आयद हो सकती है। माजी में जनूबी अफ्रीका में नस्ल परस्ती की तहरीक अरूज पर रही और इसलिए ये वाक़या संगीन सूरत हाल अख्तियार कर गया और ICC का लीगल डिपार्टमेंट तमाम कानूनी पहलुओं का जायजा लेकर कार्रवाई का ऐलान करेगा। अगर सरफराज अहमद पर पाबंदी लगी तो शुएब मलिक क़यादत करेंगे। ताहम पाकिस्तान ने जनूबी अफ्रीका के खिलाफ सीरीज़ के लिए नायब कप्तान का ऐलान नहीं किया। ख्याल रहे कि गुज़श्ता रोज़ डरबन में पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान सरफराज अहमद जनूबी अफ्रीका के खिलाफ 5 वनडे मैचेस की सीरीज़ के दूसरे मैच में शिकस्त को सामने देखकर आपे से बाहर हो गए। सोशल मीडिया पर मैच के हवाले से एक वीडियो गर्दिश कर रही है जिसमें मुबैना तौर पर सरफराज अहमद जनूबी अफ्रीका के स्याह फाम खिलाड़ी एंजाइल के हवाले से तज़हीक अमेज़ जुमले अदा कर रहे हैं। कौमी टीम के कप्तान सरफराज अहमद को झंझलाहट में फ़ियाल्को के बारे में नस्ली तासुब पर मबनी जुमले में माफ़ी मांगना पड़ गई। डरबन में दूसरे वनडे में जनूबी अफ्रीका की इनिंग्स के 37वें ओवर में शाहीन शाह अफरीदी बॉलिंग कर रहे थे। खिलाड़ी के गेंद स्टंप के इंतहाई करीब से गुजर गई कि मौका हाथ से निकलने पर झंझलाहट का शिकार सरफराज अहमद ने फ़ियाल्को को पकड़ते हुए तज़हीक अमेज़ जुमले अदा कर दिए। कप्तान का उर्दू में कहा गया जुमला स्टंप माइक पर साफ सुनाई दिया। साथ ही कमेंटेटर ने रमीज़ राजा से उसका तर्जमा करने के लिए कहा, लेकिन मौका की नज़ाकत को देखते हुए साबिक टेस्ट क्रिकेट के बात को टालने की कोशिश में कहा गया कि जुमला काफ़ी लंबा है जिसका तर्जमा करना थोड़ा मुश्किल है। बज़ाहिर तो सरफराज का मकसद यही लगता है कि खुशकिस्मत फ़ियाल्को का साथ दे रही है, लेकिन अल्फाज इस तरह के थे कि उनमें नस्ल परस्ती का तासुर पैदा हुआ। कप्तान का ये जुमला उस वक्त सोशल मीडिया और मीडिया पर गर्दिश करने लगा। शायकीन और शुएब अख्तर समेत चंद साबिक क्रिकेटर्स ने इस रवैये की सरजनिश की। कई माफ़ी और पाबंदी लगाने का मुतालबा भी करने लगे। ICC की जानिब से 2012 में बनाए गए कवानीन के मुताबिक पहली बार नस्ल परस्ताना रवैये का मुजाहरा करने पर 2 से 4 टेस्ट या 4 से 8 महदूद ओवर्स के मैचेस में शिरकत पर पाबंदी लग सकती है। जुर्म दोबारा करने पर ताहयात पाबंदी की सज़ा भी दी जा सकती है। कानून में वाज़े तौर पर लिखा गया है कि अगर किसी खिलाड़ी ने अपने किसी भी हरीफ मैच के मुंतज़मीन और शायकीन के साथ उनकी नस्ल, ज़ात, रंग, मजहब, सकाफ़त, कौमियत वगैरह की बुनियाद पर इम्तियाजी सलूक बरता तो उन कवानीन का इतलाक़ किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक जोहान्सबर्ग में सरफराज अहमद मैच रेफरी रंजन गुमगा के सामने पेश हुए और अपनी गलती का एतराफ़ करते हुए कहा कि नस्ली तासुब का तासुर दुरुस्त नहीं है, नादास्तगी और मैच की सूरत हाल के बाइस फ़िक्रा कस दिया। इस कार्रवाई के बाद मैच रेफरी की रिपोर्ट मजीद कार्रवाई के लिए ICC को भेज दी गई है। पाकिस्तानी कप्तान के खिलाफ कार्रवाई का इम्कान और उन्हें मुअत्तल भी किया जा सकता है। दूसरी जानिब अपने नामुनासिब रवैये पर सरफराज अहमद ने मुआफ़ी मांग ली। समाजी राब्तों की वेबसाइट पर अपने पैगाम में उन्होंने कहा कि मायूसी में मुंह से कोई बात निकल गई तो स्टैम्प माइक में पकड़ी गई। अगर इसमें किसी की तौहीन का पहलू निकला तो मैं माज़रत करता हूँ। मेरा किसी ख़ास शख्स को हदफ बनाने या तकलीफ देने का कोई इरादा नहीं था। उन्होंने कहा कि मैं अपने अल्फाज हरीफ टीम या शायकीन तक नहीं पहुंचाना चाहता था। माजी की तरह मुस्तकबिल में भी मैदान के अंदर और बाहर दुनिया भर के साथी क्रिकेटर्स की इज्जत नफ्स का ख्याल रखूंगा। सरफराज अहमद के मुतनाज़ा अल्फाज पर पीसीबी ने भी अफसोस का इजहार किया है। इस हवाले से जारी करदा बयान में कहा गया है कि हम किसी ऐसे जुमले या रवैये की हिमायत नहीं करते जिससे नस्ल परस्ती का तासुर पैदा होता है।
ڈربن میں پیش آنے والے واقعے سے کرکٹرز کے ایجوکیشن پروگرام کی اہمیت بڑھ گئی ہے۔ مستقبل میں ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے قومی کرکٹرز کی تعلیم کا اہتمام کریں گے۔ ترجمان نے مزید کہا کہ کسی بھی کرکٹر کے دوسرے کے لیے تکلیف دہ جملے پی سی بی کے لیے قابل قبول نہیں۔ امید ہے کہ اس واقعے سے پاکستان اور جنوبی افریقہ کی سیریز متاثر نہیں ہوں گی۔ جی ناظرین، اب بات کریں گے پی ایس ایل سیزن 4 کی۔ نیشنل اسٹیڈیم 28 فروری تک تیار ہونے کا عندیہ۔ نیشنل اسٹیڈیم میں جاری کام 28 فروری تک مکمل ہونے کا عندیہ دے دیا گیا ہے۔ سندھ حکومت کے محکمہ داخلہ کے تحت سندھ سیکریٹریٹ کے کمیٹی روم میں منعقدہ اجلاس میں بتایا گیا کہ تعزین و آرائش کے دوسرے مرحلے سے گزرنے والے نیشنل اسٹیڈیم میں جاری کام 28 فروری تک مکمل ہو جائے گا۔ اس کے اگلے روز اسٹیڈیم 1 مارچ کو قانون نافذ کرنے والے اداروں کے حوالے کر دیا جائے گا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ پی ایس ایل 3 کے میچز کی طرز پر بھرپور سیکیورٹی انتظامات کیے جائیں گے۔ فل پروف سیکیورٹی کا اہتمام کیا جائے گا۔ غیر ملکیوں سمیت تمام کھلاڑیوں، آفیشلز اور تماشائیوں کو بھرپور سیکیورٹی فراہم کی جائے گی۔ اجلاس میں پاک ویسٹ انڈیز ویمن کرکٹ سیریز کے سیکیورٹی معاملات کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ ساؤتھ اینڈ کلب پر شیڈول 3 T20 میچز کے لیے سخت ترین حفاظتی انتظامات کیے جائیں گے۔ ویسٹ انڈین ٹیم 26 جنوری کو پاکستان پہنچے گی۔ 31 تاریخ کو پہلا T20 میچ کھیلا جائے گا۔ 1 فروری کو دوسرا اور 3 فروری کو تیسرا مقابلہ طے ہے۔ پی ایس ایل 4 فائنل سمیت 5 میچز 7 سے 17 مارچ تک نیشنل اسٹیڈیم میں ہوں گے۔ اجلاس میں رینجرز، پولیس، ٹریفک پولیس، اے ایس ایف حساس اداروں کے نمائندوں، کمشنرز کراچی، سیکیورٹی کنسلٹنٹ، پی سی بی کرنل ریٹائرڈ آصف اور نیشنل اسٹیڈیم کے جنرل مینیجر ارشد خان نے شرکت کی۔ اور دوسری جانب ناظرین، پی ایس ایل فرنچائزز کو 1 سال کا 10% ود ہولڈنگ ٹیکس واپس مل جائے گا۔ پاکستان سپر لیگ میں شریک ٹیموں کو ابتدائی تینوں ایڈیشنز میں بھاری مالی نقصان اٹھانا پڑا، جس کی وجہ سے وہ ٹیکس میں چھوٹ کے لیے مسلسل کوشش کر رہے ہیں۔ اس میں پی سی بی بھی ان کے ساتھ ہے۔ گزشتہ دنوں جاوید آفریدی اور سلمان اقبال پر مشتمل کمیٹی نے بورڈ آفیشلز کے ہمراہ اعلیٰ حکومتی شخصیات سے ملاقاتیں بھی کی۔ گزشتہ ہفتے بھی فرنچائزرز نمائندوں اور چیئرمین پی سی بی احسان مانی کی منسٹر حماد اظہر سے میٹنگ ہوئی۔ اب اس کے ثمرات سامنے آنے لگے ہیں۔ ذرائع نے بتایا کہ حکومت تمام فرنچائزرز کو 1 سال کا 10% ود ہولڈنگ ٹیکس واپس کرنے پر آمادہ ہو گئی ہے۔ اس کو رواں برس کے ٹیکس سے ایڈجسٹ کر لیا جائے گا، یوں انہیں مزید نقد رقم کا انتظام نہیں کرنا پڑے گا۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ حکومت نے فرنچائزرز پر واضح کر دیا ہے کہ وہ صرف ان کے لیے پالیسی نہیں بنا سکتی، سب کے لیے یکساں مفید فیصلہ کیا جائے گا اور ایسا جون تک ہی ممکن ہوگا۔ گزشتہ روز وفاقی وزیر خزانہ اسد عمر نے اپنی تقریر میں اس کا اعلان بھی کر دیا، البتہ اس حوالے سے ابھی مزید تفصیلات سامنے آنا باقی ہیں۔ واضح رہے کہ پاکستان سے باہر کمپنیز رجسٹرڈ ہونے کی وجہ سے 2 فرنچائزز ود ہولڈنگ ٹیکس ادا نہیں کرتی۔ دوسری جانب گزشتہ دنوں فرنچائزز کو ایک خط بھی موصول ہوا جس میں واضح کیا گیا کہ 16% سیل ٹیکس ختم نہیں کیا جائے گا۔ ابھی یہ واضح نہیں کہ اسد عمر کے اعلان سے کیا یہ فیصلہ تبدیل ہوگا۔ اور ناظرین، پشاور زلمی کے آنر جاوید آفریدی نے کہا ہے کہ ٹیم میں شامل تمام غیر ملکی کرکٹرز پاکستان آ کر کھیلیں گے۔ ہم نے کسی ایسے کھلاڑی سے معاہدہ نہیں کیا جو یہاں آ کر کھیلنا نہیں چاہتا۔ لاہور میں میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے بورڈ سے فرنچائزز کے مالی ایشوز پر جاوید آفریدی نے کہا کہ پی ایس ایل کے سینٹرل پول میں اتنے پیسے آ چکے ہیں کہ ٹیموں کے واجبات بورڈ کے لیے مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ ریاسنا پی ایس ایل 4 کے ٹائٹل سپانسرشپ کے لیے پشاور زلمی کا معاہدہ طے ہو گیا۔ اور ناظرین، اب آپ کو بتائیں گے کہ انٹرنیشنل فیڈریشن نے پاکستان کو پرو ہاکی لیگ سے معطل کر دیا، جس کے بعد لاہور میں جاری کیمپ بھی ختم کر دیا گیا ہے۔ پہلے مرحلے کے ارجنٹائن، نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا سے میچز کے انتظامات پر اٹھنے والے اخراجات بطور جرمانہ پاکستان کو ادا کرنا ہوں گے، جو 4.5 کروڑ کے لگ بھگ ہو سکتے ہیں۔ انٹرنیشنل ہاکی فیڈریشن نے اپنی پریس ریلیز میں پاکستانی ٹیم کی عدم شرکت کی تصدیق کر دی۔ پی ایچ ایف نے بدھ کی شام لیگ میں شرکت سے معذرت کے بارے میں آگاہ کیا اور لکھا کہ ٹیم ارجنٹائن اور نیوزی لینڈ کے خلاف میچز میں شرکت نہیں کر پائے گی۔ ہاکی لیگ کی تیاریوں کے لیے کھلاڑیوں کا کیمپ لاہور میں جاری تھا اور پروگرام کے مطابق 2 فروری کو ارجنٹائن کے خلاف پہلے میچ میں حصہ لینا تھا۔ اس کے بعد نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا کے خلاف ہوم اینڈ ون ڈے میچز شیڈول تھے۔ جی ناظرین، اردو پوائنٹ کے لائیو اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ کھیلوں کی تمام تر خبروں کے ساتھ کل پھر ہوگی ملاقات۔ کل تک کے لیے دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔